वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मेरी दीनी बहनों, आज के जो हमारी अहादीस है उनमें सबसे पहले हदीस जो अबवाबुल फ़ित्न में ली जा रही है वो है अव्वाम का नाअहल हुक्मरानों को पसंद करना। यानी कि क़यामत के फ़ित्नों में से एक फ़ितना ये भी होगा कि लोग नाअहल लोगों को, आम लोग क्या है, ऐसे इंसानों को अपना हुक्मरान बना लेंगे जिसमें हुकूमत की सलाहियत ही नहीं होगी हुकूमत करने की। वरना तो देखिए हम देखते हैं ज़माने वक़्त से या इस्लामी ज़माने की शुरुआत से ही हम देखते हैं कि कैसे खलीफा को चुना जाता था और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस दुनिया से वापसी के बाद जो कि जो वजूहात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जनाजे को ताख़ीर से तदफ़ीन की है उनमें से एक वजह ये भी था कि खलीफा का इंतखाब करना ज़रूरी था, वरना तो चारों तरफ से झूठे नबूवत के दावेदारों ने सर उठा रखा था। तो उन हालात के मद्देनज़र खलीफा को चुना गया और खलीफा को चुनने में यानी कि सब इकट्ठे हुए, जिनमें मशवरे हुए और फिर यानी कि तमाम मामलात के बाद उन तमाम में सबसे अहम शख्सियत जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने से ही बहुत अहमियत रखने वाली शख्सियत थे, जो साबिक़ूनुल अव्वलीन में अव्वल, अशरा मुबश्शिरा में अव्वल, जो कि यानी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गारे सूर के साथी रहे, हिजरत के साथी रहे, हमेशा दीन के हर मामले में आपके साथ रहे शाना बशाना। मेरी बहनों, उनको सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाहु अन्हु को, जिनको अल्लाह की तरफ से भी सिद्दीक़ अकबर का लक़ब आया, तो उनको चुना गया और फिर उनको खलीफा बनाया गया। तो इस तरह खलीफा बनाए जाने में इंसान के अंदर की सलाहियतें, उनका ईमान, तक़वा देखा जाता था। फिर इस तरह वक़्त गुज़रते रहा। हज़रत उमर का रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का चुनना भी देख लीजिए, फिर हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाहु अन्हु का, फिर हज़रत अली रज़ी अल्लाहु अन्हु के वक़्त हालात थोड़े से नापीद परेशान से थे, लेकिन मेरी बहनों फिर सिलसिले खिलाफत चले, तो हर ज़माने में लोग खलीफा को चुनने में पूरे तरह से शरीयत के अहकाम को मद्देनज़र रखा करते। लेकिन हम देखते हैं कि क़ुर्ब क़यामत इन अपने हुक्मरानों को, अपने खलीफाओं को चुनने में, क्योंकि चलो अब इस्लामी हुकूमत तो नहीं कि हर जगह यानी कि खलीफा चुने जाएँ, लेकिन जो कोई भी हुक्मरान हो मुसलमानों के लिए सरपरस्ती हुक्मरानी करने वाले जो होते हैं, उनको चुनना, चाहे वो एक ज़माना था बैत की जाती थी, आज का ज़माना वोट डाला जा रहा, कभी तो पेपर पे स्टैम्प होता, तो आज इलेक्ट्रॉनिक बटन दबाया जा रहा। जो भी है, लेकिन अपने खलीफा को चुनना, अपने ऊपर हुक्मरान को चुनने के लिए मौका दिया जाता। लेकिन बताया जा रहा क़यामत के फ़ितनों में से क्या होगा कि खलीफा नाअहल हुक्मरानों को लोग पसंद करेंगे। मालूम होगा जानते-बूझते कि ये ज़िम्मेदारियाँ नहीं उठा सकते, ये बददयानत है, धोखेबाज़, लेकिन वैसों ही को कामयाब किया जाएगा। जैसे कि ये हदीस हमें बताती है, अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जिसके रावी है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब अमानत ज़ाये की जाएगी, इस वक़्त क़यामत का इंतज़ार करो। बराबर है, जब अमानत ज़ाये की जाएगी, उस वक़्त क़यामत का इंतज़ार करो। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि हमने पूछा है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अमानत कैसे ज़ाये की जाएगी? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब हुकूमत उन लोगों को दी जाएगी जो इसके अहल ना होंगे, तो क़यामत का इंतज़ार करो। यानी कि हुकूमत ही नाअहलों के हाथ में होगी, तो लाज़िम है कि रियाया की अमानतों में ख़यानत ही होगी। तो मेरी बहनों, रियाया भी क्या है? एक अमानत है, जो अल्लाह की तरफ से हुक्मरान के हाथ में दिए जाते हैं। वो उनके लिए खैर के रहनुमा होते हैं, शर के लिए मुहाफ़िज़ होते हैं, साथ देने वाले। लेकिन ये ऐसे लोग न होंगे, यही बताया जा रहा कि ये क़यामत के करीब पेश आएगा। इस हदीस को बुखारी ने रिवायत किया किताबुर रिक़ाक़। और मेरी अज़ीज़ दीनी बहनों, आज जिसको हम देख रहे हैं ना कि हुक्म यानी कि किस तरह की वोटिंगा होते, काउंटिंगा होते, फिर लोग खुद कहते हैं कि ये अमानत नहीं रखते, ये सही नहीं है, ये काम सही नहीं करते। हम अगर ये काम के लिए जाएँगे तो हमसे रिश्वत ली जाएगी। लेकिन फिर क्या कर रहे हैं? उन्हीं को हुक्मरान बना रहे हैं अपने सरों पे। यही इस बात की अलामत है। मेरी अज़ीज़ों, इसीलिए चाहिए कि इन तमाम भी फ़ितनों से महफ़ूज़ रहें और सही हुक्मरान को अपने दरमियान में चुनें। अब देखिए और एक दूसरी हदीस आइए आज की, दुनिया से मोहब्बत और मौत से नफ़रत। क्या होगा? हुब्बुद दुनिया व कराहियतुल मौत, यानी कि दुनिया से मोहब्बत और मौत से
कराहत होने लगेगी। ये हदीस के रावी सोबान रजी अल्लाह तआला अन्हु है। कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अनकरीब काफिर उम्मतें तुम्हारे ऊपर चढ़ दौड़ने के लिए एक दूसरे को इस तरह बुलाएंगी जिस तरह खाने वाले एक दूसरे को दस्तरखान की तरफ बुलाते हैं। और शायद आज के ज़माने में हमारे लिए समझना कोई मुश्किल नहीं, क्योंकि आजकल मेरी बहनों दस्तरखान यानी कि जो कि टेबल्स की सूरत में बिछाए जा रहे हैं, ऐसे रिजर्वेशन होते हैं ना, दौड़ के जाके रिजर्वेशन करके उसके बाद अपने रिश्तेदारों को बुलाते, आइए आइए हमने यहाँ पर टेबल पकड़ लिया है। तो बता रहे हैं कि एक वक्त ऐसे आएगा, हालांकि ये चीज़ भी हकीकत सही नहीं है कि हम इस तरह कोई भी भूखे होते हैं, भूख के लिए आते हैं, कि रोक दें उनको ये कहते हुए कि देखो भाई हमारे लोग आ रहे हैं, आप मत बैठिए। कई जगह तो कई दस्तरों को ही रोक लिया जाता है, नहीं नहीं नहीं, वो खास लोगों के लिए है, आप लोग दूसरी तरफ बैठिए। तो वो भी तो इंसान है। तो ऐसी दावतें बिल्कुल सही नहीं है, ऐसा नहीं करना चाहिए। तो मेरी बहनों देखिए, लेकिन आइए अब हम अपने उन्वान की तरफ चलें। फरमाया अनकरीब होगा, यानी कि जिस तरह यानी कि दीगर गैर मुस्लिम तबके तुम्हारे ऊपर चढ़ दौड़ेंगे, ऐसे एक दूसरे को बुलाएंगे, इकट्ठा करेंगे अपने अपने लोगों को। तो दीगर मज़हब के लोग, इसमें सिर्फ कोई एक मज़हब नहीं है, जो मुसलमानों की तरफ लोगों को बुलाएंगे कि देखो भाई यहाँ है मुसलमान, जैसे खाने के दस्तरखान पे रोक के बोले यहाँ मैंने टेबल पकड़ा है, आ जाइए, तब यहाँ बैठ जाएंगे, बोले यहाँ आओ, हम सब मिलकर इनको नुकसान पहुंचाएंगे। तो मेरी अजीज दीनी बहनों, एक आदमी ने अर्ज किया उस वक्त, हदीस के रावी सुबान रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, जब ये सुना उसने कि जिस तरह भूखे लोग दस्तरखान की तरफ लोगों को बुलाते हैं, तो उस शख्स ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ्त फरमाया किया, शायद उस वक्त हम तादाद में कम होंगे। उस आदमी ने क्या कहा, अच्छा वो ऐसे वक्त होता होगा जब हमारी तादाद कम होती होंगी, कम हो जाते होंगे मुसलमान तादाद में, गिनती के हिसाब से, तादाद हो तो गिनती। तो मेरी बहनों आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या इरशाद फरमाया बगौर सुने, नहीं, क्या फरमाया, ला, नहीं, बला, बल्कि तुम कसरत में होगे, बल्कि तुम ज्यादा होगे, आज नहीं है उतनी तादाद तुम्हारी होगी, बहुत कसरत में होगे तुम, लेकिन तुम्हारी हैसियत पानी के ऊपर बहने वाले छाग के मानद होगी। तुम तादाद में तो बहुत होंगे, काउंटिंग में तो बहुत होंगे, लेकिन तुम्हारी हैसियत पानी के ऊपर बहने वाले छाग के जैसी होगी। यानी कि ईमान की कमजोरी, इस्लाम की कमजोरी, अमली जिंदगियां तौहीद और सुन्नत से दूरी। फरमाया अल्लाह ताला तुम्हारे दुश्मन के दिलों से तुम्हारा रुआब खत्म कर देंगे। जब मेरी बहनों बंदा अल्लाह से बेखौफ हो जाएगा, तो अल्लाह मुसलमान का रुआब भी आम लोगों के दिलों से निकाल देंगे। वरना तो क्या बात है, 313 की मदद करके अल्लाह ने 1000 पे गलबा दिया, जब ना तो हथियार उनके यहाँ मैसर थे, ना तो वो यानी कि असबाब उनके यहाँ उतने थे कि मुकाबिला करते, ना उतने तजुर्बेकार थे मुसलमान। और हर जगहों को आप देखिए मेरी बहनों, जंग उहद 700 मुसलमान, 3000 मुशरिकान मक्का, काफिरान मक्का। जंग खंदक 3000 मुकाबिला 10,000। हर बार आप देखिए, एक जंग हुनैन में जरा तादाद अच्छी थी, कई बार आप गौर करके देखिए, लेकिन अल्लाह ने इन मुख्तसर को उन बहुत सारों पर गलबा दिया, क्योंकि ईमान, तकवा, इस्तिकामत, तौहीद की बिना पर। तो यही तो कम हो जाएगा, अल्लाह का खौफ, ये सब चीजें चली जाएंगी, अल्लाह के अहकामात की पाबंदी, सब चीजें खत्म होगी। तो मेरी अजीजों, इसी का नतीजा ये होगा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला तुम्हारे दुश्मन के दिलों से तुम्हारा रुआब खत्म कर देंगे और तुम्हारे दिलों में दहन पैदा फरमा देंगे, तुम्हारे दिलों में दहन पैदा फरमा देंगे। एक आदमी ने उस वक्त फिर अर्ज किया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये दहन क्या मतलब है, दहन से क्या मतलब? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, दहन का मतलब दुनिया की मोहब्बत और मौत से नफरत, मौत से दूर भागना, नफरत करना। इस हदीस को अबू दाऊद ने रिवायत किया। और मेरी बहनों किताबुल मलाहम जिल्द नंबर 3 हदीस नंबर 3610। तो मेरी अजीज दीनी बहनों, इससे क्या पता चला कि दुनिया की मोहब्बत की ज्यादत, यानी कि जैसे हाल ये होगा लोगों का, सब पढ़ेंगे, सब सुनेंगे, कहेंगे, इससे मुराद अहले इल्म ये समझाते हैं मेरी बहनों, लेकिन कहेंगे अब दुनिया में जीना है तो करना ही पड़ता। वो बोले आज हम उसको देख रहे हैं मेरी बहनों, तो देख लो वो फितने कितने हमारे
قریب آ چکے ہیں. آج یہی چل رہا نا, پڑھنا لکھنا سب برابر, لیکن بولتے لوگ دنیا میں جینا ہے تو اب کرنا پڑتا نا جی. عملوں میں تبدیلی نہیں آ رہی میری بہنوں. اگر ہم دیکھیں گے شہر حیدرآباد کی, اگر ہم تاریخ کو اٹھا کر دیکھیں 25 سال پہلے تعلیمات کی جو کمی تھی ہمارے درمیان میں, اداروں کی مدرسوں کی جو کمی تھی, لیکن آج آپ دیکھیں گے 25 سال میں اتنی تبدیلی آ چکی ہے. گھر گھر تعلیمات عام چکی ہیں, گلی گلی مدرسے بڑھ چکے ہیں. یہ تو چنندہ مدرسے ہوتے تھے, اب قریب اطراف و انکاف کے اضلاع میں بھی مدارس قائم کیے جا رہے ہیں. ہر ایسے انگلش میڈیم میں آپ کو حفظ کا انتظام رکھا جا رہا, بچوں کو دینیات پڑھائی جا رہی ہیں. یہ ان سے کوئی چھپی بات نہیں ہے. لیکن میری بہنوں دیکھیے 25 سال جو ہماری زندگی پہلے تھی آج بھی ویسی ہے, ریت رساں زندگی اور موت کے, اور الٹا کچھ ہوا ہے تو بڑھوتی ہوئی ہے ایسے چیزوں کی. جیسے آپ دیکھیے 25 سال پہلے لوگ صرف برتھ ڈے کرتے تھے, آج کیا کر رہے ہیں ڈے, آج کیا کر رہے ہیں ویلنٹائن ڈے, آج کیا کر رہے ہیں برتھ ڈے شاور, آج کیا کر رہے ہیں بیبی شاور, ٹیچرس ڈے, چلڈرنس ڈے, ریوز ڈے, لیلی ڈے, چاکلیٹ ڈے, ہے نا, یہ سب ڈے اس میں مسلمان کھو گیا. تو تبدیلی ہوئی ہے اور بھی گناہوں کی زیادت تھی, لیکن علم سب کے پاس آ گیا ہے. تجوید سے پڑھ رہے ہیں, ترجمے سے پڑھ رہے ہیں, لیکن برائی نہیں چھوٹی میری بہن. بتائیے برائی نہیں چھوٹی. وہ سانچک جو ہوتی تھی کل تک سانچک مہندی کہہ کے, آج اس کو گیٹ ٹوگیدر کہہ کے کر رہی. وہ جمعگی جو کل جمعے کے دن ہوتی تھی آج اس کو اتوار کا نام دے رہے. لیکن کھیر پیا تو وہی ہے, ریتا رسما تو وہی. دیکھا نام بدلنے کی صلاحیت آ گئی ہے مسلمان, لیکن کام کو نہیں چھوڑا گیا. تو یہ حال ہوگا کہ لوگوں کے اندر دنیا کی محبت کیوں کر رہی, بولتے بولتے نہیں دنیا نا اچھا دکھ رہا نا, سب لوگ کر رہے تھے, ہم کو بھی اچھا دکھ رہا نا, تو مزہ ہی نہیں آتا. ایسے استغفر اللہ, کیا حفاظت فرمایا ہماری. اور موت سے نفرت, یعنی کہ موت سے دور بھاگنا, چھوٹی چھوٹی باتوں پہ پریشان ہونا, شک کے دائروں میں گرفتار ہونا, اسی کا نتیجہ کثرت سے, یعنی کہ معلمان کے پاس جائیں گے, یعنی کہ فالگیریاں کروانا, عاملوں کے پاس جا کے, یعنی کہ شرک کے کام کروانا, تعویذیں گنڈے باندھنا, یہ تمام چیز. اللہ اکبر, اللہ رحم فرما. میری عزیزو آئیے, یہ بھی ایک قیامت کے فتنوں میں سے ہوگا. پھر آئیے آج کا تیسری حدیث پڑھیں گے ابواب الفتن میں. اس زمانے میں شرک کی کثرت ہوگی, کثرت شرک کی. قیامت سے پہلے عربوں میں دوبارہ بت پرستی شروع ہو جائے گی. شرک کیا, بت پرستی کی صورت میں شرک شروع ہو جائے گا. اس حدیث کو ابو بخاری نے روایت کیا, جس کے راوی ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے, کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت قائم نہ ہوگی جب تک کہ دوست قبیلے کی عورتیں ذوالخلصہ کے بت خانے میں چکر نہ لگا لیں. قبیلے دوست عرب کا ایک مشہور قبیلہ تھا, جہاں کی خواتین کے خصوصی بت ہوا کرتے تھے. تو بتا رہے دوبارہ وہ خواتین اپنے قبیلے میں ذوالخلصہ کے بت خانے میں, یعنی کہ ایک جگہ کا نام ہے بحر عرب کی, بت خانے میں چکر نہ لگائیں, یعنی کہ وہ لوگ اس کے چکر لگائیں گے. اسے بخاری نے روایت کیا. تو میری بہنوں, یمن میں ذوالخلصہ کے مقام پر قبیلے دوست کا بت تھا پہلے بھی, جس کا مشرک زمانے جاہلیت میں طواف کرتے تھے. تو پھر دوبارہ اس طرف رجوع کریں گے بحر عرب کے لوگ. اللہ اکبر. تو اسی لیے دیکھا عربی لوگ یہ کر رہے نا, عربی لوگ ویسا کر رہے نا, کسی چیز کی مثال مت لیجیے. ہمارے آپ کے لیے مثال اللہ کے احکام اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات اور صحابہ کی زندگیاں, صحابیات, تابعین, تبع تابعین. بہنوں وہ جو قرآن حدیث کی روشنی اور صحیح دلیل پر جی رہے ہیں, آج بھی وہ لوگ ہیں جو کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو تھامے ہوئے ہیں. تو میری عزیزو دیکھیے, اسی لیے ان چیزوں سے بچے. اور آئیے آگے حدیث, بعض عرب قبائل بتوں کی عبادت شروع کر دیں گے اور بعض عرب قبائل مشرکوں کے ساتھ مل جائیں گے. اللہ اکبر. معاذ اللہ, اللہ اجڑے ہوئے وقتوں تک ہمارے کو باقی نہ رکھ, ہماری نسلوں کو بھی تو ان فتنوں سے محفوظ فرما. یہ حدیث کے راوی سبحان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے آزاد کردہ غلام سے روایت ہے, یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک آزاد کردہ غلام تھے, انہی سے ایک روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے اپنی امت کے بارے میں گمراہ کرنے والے حاکموں کے سب سے زیادہ خوف ہے. گمراہ کرنے والے حاکموں کا سب سے زیادہ خوف ہے. اور میری بہنوں کے خوف سے مراد کیا, وہ دین کو بہت نقصان پہنچائیں گے. تو عزیزو
اب آپ دیکھیں اس کے لیے کھلی دلیل، آج جتنے بھی ہم شادی بیاہ وغیرہ کے رسومات کر رہے ہیں، اور ہر زمانے میں آپ جا کر دیکھیے ہم جتنی بھی بدعات کی دعوتیں کرتے ہیں نا، عیدین کرتے ہیں نا، اس میں تقریباً بادشاہوں کی رہنمائی ملے گی ہم، ہر طرح کے بادشاہوں کے زمانے سے یہ چیزاں خراب ہوئے، اور اسی طرح کئی ایسے رسومات ہے شادی بیاہ اور جنازوں کے جو آج ہم لوگ کرتے، وہ اکبر کے زمانے سے آئے، سمجھ سکتے نا ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ قول کیسے حق ہوا۔ حاکموں سے سب سے زیادہ خوف ہے گمراہی کا، اور فرمایا میری امت کے بعض قبائل عنقریب بتوں کی عبادت شروع کر دیں گے اور بعض قبائل مشرکوں کے ساتھ مل جائیں گے۔ اللہ اکبر، معاذ اللہ۔ فرمایا قیامت سے پہلے تقریباً 30 جھوٹے دجال ظاہر ہوں گے۔ دجال دجال کے معنی کیا؟ دجل جھوٹ کو پھیلانے والے، دجل کو پھیلانے والے۔ تو 30 ایسے جھوٹے ظاہر ہوں گے جن میں ہر ایک دعویٰ کرے گا کہ وہ نبی ہے۔ استغفر اللہ، نعوذ باللہ۔ آپ نے فرمایا آگے میری امت کا ایک گروہ ہمیشہ حق پر قائم رہے گا، ان کی ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے مدد ہوتی رہے گی اور کوئی مخالف قوت انہیں نقصان نہیں پہنچا سکے گی تاکہ اللہ کا امر آ جائے، یعنی کہ قیامت آ جائے۔ اسے ابن ماجہ نے روایت کیا ہے۔ تو ایسے وقت میں یہ کیا بتایا جا رہا؟ ایسے جھوٹے دعوے دار بہت آئیں گے، لیکن جب وقت پہ ظاہر ہونا ہے حقیقت تو دجال ظاہر ہوگا، جس کا دجل تو بہت ہی برا ہوگا میری بہن، جس کے فتنوں سے بچنے کے لیے ہم ہمیشہ دعا کرتے رہے۔ یہ سب جھوٹے دجال ظاہر ہوں گے، اور کیا بتایا؟ لیکن جو لوگ ایمان پہ رہیں گے اللہ ان کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکیں گے، بلکہ اللہ ان کی مدد کریں گے یہاں تک کہ قیامت قائم ہو جائے۔ آئیے آج کی چوتھی حدیث۔ قیامت کے قریب لات اور عزا کی اسی طرح عبادت شروع ہو جائے گی جس طرح زمانے جاہلیت میں ہوتی تھی۔ اللہ اکبر، معاذ اللہ۔ میری بہن و تعجب کس بات کا، آج اگر بحر عرب میں مندروں کی کثرت ہو سکتی ہے تو آگے آگے اور کیا ہوگا سوچیے۔ قول رسول صلی اللہ علیہ وسلم کبھی چھوٹ نہیں ہو سکتا، قول اللہ قول رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے حق ہے۔ اللہ فرماتے وما ینطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحی، یہ پیغمبر جو ہے نا اپنی مرضی سے کچھ نہیں کہتے، وہی کہتے ہیں جو اللہ کی طرف سے وحی آتی ہے۔ میری بہنوں آئیے اس آخری حدیث کو سن لیں۔ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں ام المومنین، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے کہ دن رات ختم نہیں ہوں گے، یعنی کہ دنیا کا ختم ہونا، قیامت کا قائم ہونا، جب تک لات اور عزا کی عبادت دوبارہ نہ شروع کی جائے۔ اللہ اکبر۔ میں نے عرض کیا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں تو سمجھی تھی کہ جب اللہ تعالیٰ نے فرما دیا وہ اللہ ہی ہے جس نے اپنے رسول کو ہدایت اور دین حق دے کر بھیجا تاکہ اسے باقی سارے ادیان دین کی جمع پر غالب کر دے، مشرکوں کو کتنا ہی ناگوار کیوں نہ ہو، بول کر آپ نے سورہ توبہ کی آیت نمبر 33 کے تعلق سے بتایا۔ تو اب یہ ہمیشہ کے لیے ہے، یعنی کہ یہ چیز اب ہمیشہ رہے گی، اب کبھی یہ ختم ہوگا ہی نہیں۔ میں تو ایسے سمجھی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ایسا ہوگا جب تک اللہ چاہے گا، جب تک اللہ چاہیں گے وہ ایسا ہی رہیں گا، لیکن جب اللہ چاہیں گے تو قیامت کے فتنوں میں یہ بت پرستی اور لات و عزا کو دوبارہ نکال کر زمانے جاہلیت کی طرح ان کی عبادتوں کا کرنا دوبارہ ظاہر ہوگا۔ ایسے ہی میری بہنوں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قیامت کے قریب کی باتوں کو سنتے تو تڑپ تڑپ کے روتے، اور آپ کہتے اللہ اس اجڑے ہوئے دن تک مجھے باقی نہ رکھنا۔ یہ چیزوں کا احساس نہیں ہے، اسی لیے آج ہم لوگ بولتے ٹھیک ہے اوقات دیکھیں گے۔ استغفر اللہ ہم کو بچائے ایسی غلط فہمی سے، غلط قول سے بھی، بلکہ ڈرے، احساس کریں، تیاری کریں۔ ذالک الکتاب لا ریب فیہ۔ میری بہنوں اس حدیث کو مسلم نے روایت کیا، کتاب الفتنہ شرائط الساعۃ، باب تقوم الساعۃ حتی ابدی دوسو ذو الخلصہ۔ الحمدللہ۔ چلیے تو ماشاءاللہ اسی کے ساتھ اپنی بات کو تکمیل کروں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کے ساتھ کہ اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔